काले काले मुखड़े पे काला काला चश्मा, हाँ गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा, ओ फिर मौजा ही मौजा, शाम सवेरे फिर मौजा ही मौजा, शाम सवेरे हुण मौजा ही मौजा। हाँ, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, बेनकाब न्यूज़ चैनल पर AB's डायलॉग प्रोग्राम के साथ हस्ब मामूल हाजिर हैं A अदील मिर्ज़ा एंड B यानी बालम। आज हमारे प्रोग्राम के दो मौज़ूआत हैं। एक काले काले मुखड़े पे काला काला चश्मा, नहीं गाना ये नहीं है, वो गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा। इमरान खान जब गोरे मुखड़े पे काला चश्मा पहनते हैं ना तो पूरी दुनिया उन पर फिदा हो जाती है। और उसके बाद में वो जब गोरे मुखड़े पे काला चश्मा लगाते हैं तो फिर कुछ उनके पीछे छुपा हुआ नहीं रहता, सब साफ हो जाता है, वाज़ेह हो जाता है सामने, दुनिया पूरी उन पर फिदा हो जाती है। जैसा कि मैंने कहा, आज हमारा जो पहला मौजू है वो बानी PTI इमरान खान है कि उन्होंने 2 दिन की मोहलत दे दिया हुकूमत को कि 2 दिन के अंदर हमारे मुतालबात को मंजूर करो वरना सिविल नाफरमानी। और दूसरा हमारा मौजू है ये जो गाना गा रहे हैं मौजा ही मौजा मौजा ही मौजा, ये गा क्यों रहे हैं? ये गा इसलिए रहे हैं कि ख्वाजा आसफ का एक बयान आज हमारी नज़र से गुजरा है जिसमें उन्होंने कहा कि एक ब्यूरोक्रेट की बेटियों की शादी में उसने 4 अरब रुपए की सलामी बटोरी। वाह वाह, 2 बेटियों की शादी पे 4 अरब रुपए की सलामी। ये ब्यूरोक्रेट कौन है ये भी आपको बताएंगे। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। दोस्तों, अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाए बेनकाब। जी, तो मिर्ज़ा साहब, क्या इसकी जो है अपडेट्स हैं आपके पास? ये जो 2 रोज़ की हुकूमत को मोहलत दी है बानी PTI ने, वरना फिर दमादम मस्त कलंदर हो जाएगा शुरू। अच्छा, यही हमारा पहला मौजू यही है। बानी PTI इमरान खान ने 2 दिन की मोहलत दिया हुकूमत को। 2 दिन से मुराद हफ्ता और इतवार। आज जुमे का दिन है, हफ्ता और इतवार 2 दिन की मोहलत है। अच्छा, डेड लाइन दिया उन्होंने 2 दिन के लिए कि हमारे जो मुतालबात हैं वही मुतालबात 4 उनके। असल में मुतालबा उनके पीछे एक ही है, अगर वो हल हो जाए, आज हुकूमत मान जाए, अब मुक़तदरा आज मान जाए तो सारे मामलात वो सोल्व हो जाएंगे। वो है बानी PTI इमरान खान की रिहाई। यार तो क्यों नहीं हो रही है रिहाई? एक सियासी कैदी है, हो जाए रिहाई क्या? ये आपका कहना है ना सियासी कैदी है, या मेरा कहना है सियासी कैदी है, लेकिन हुकूमत की नज़र में, रियासत की नज़र में हो सकता है ऐसा ना हो। हाँ, यकीनन रियासत की नज़र में ऐसा नहीं होगा तभी, वरना कोई बात ऐसी समझ में आने वाली नहीं। और इन्होंने जो करप्शन की हुई है ना, या जो फौजदारी मुकदमात बने हुए हैं ना, इनके सबूत इन्होंने खुद दिए हुए हैं। अच्छा, जो ये मुकदमात बनाते थे ना अपने दौर में अपने मुखालफिन पे, वो उनके लिए दुआ खुद ही बनाते थे और खुद ही प्रेशर डालते थे। वो बशीर मेमन की आपने वो वीडियो सुनी होगी, यार तुम फलाने बंदे को अंदर तुलना है, फलान को ये करना है। वो केस भी खुद बनाते थे, गवाह भी खुद बनाते थे, लेकिन इन पर जो केस बन रहे हैं इनके गवाह ये खुद हैं। इन्होंने शहादतें छोड़ी हुई हैं, इन्होंने वीडियोज़ खुद ऐसी छोड़ी हुई हैं, ऐसी तस्वीरात छोड़ी हुई हैं कि अब इनका जो चाचू अंदर चले गए ना जनरल फैज, उन्होंने तो रही से कसर सारी निकाल दिया। उन्होंने पूरा कच्चा चट्टा जो है ना इनका वो इस्टेब्लिशमेंट के सामने रख दिया हुआ है। ज़ाहिर है वो ही वॉज पार्ट ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन और वो उसको समझते हैं और उन्हें सारी जो है इसके फ्यूज़ और बरक़ात का भी पता है और इसके तमाम नुकसानात का भी पता है। तो यकीनन उन्होंने फिर जो है वो ऐन कौमी मफाद में सब कुछ जो है वो सामने रख दिया होगा। तो अब ये 2 दिन की डेडलाइन से क्या मतलब है? शुरू करो यार। असल में पहले तो वो हुकूमत से बात नहीं करना चाहते थे, ठीक है, आपको पता ही है। वो कहते हैं ये फॉर्म 47 की पैदावार। बिल्कुल, पहले तो बात ही उनकी कोशिश थी कि हम प्रेशर डालेंगे इस्टेब्लिशमेंट पे, दबाव में लाएंगे, कुछ इंटरनल कुछ एक्सटर्नल। लेकिन जब इस्टेब्लिशमेंट टच से मस नहीं हुई, उन्होंने कहा कि यार हुकूमत से बात करके देख लेते हैं। लेकिन मेरा अपना ये मानना है कि हुकूमत के पास इनको देने के लिए कुछ नहीं। जब भी जो है वो इस मामले में थोड़ी बात जो है ना वो घसीटी भी जा रही है। खैर, अब 2 दिन जो है आवाम देखती है कि क्या होता है, क्योंकि यू खान जो है वो यू टर्न खान तो मशहूर है खान साहब। पता नहीं फिर ये 2 दिन के बाद में मज़ीद 2 दिन हो जाए, फिर मज़ीद 2 दिन हो जाए, क्योंकि सिविल नाफरमानी ऐसा कोई बच्चों का खेल नहीं है कि जिसे एक ना कर लिया जाए। मेरे एक कोलीग थे, उनका ना कद काफ़ी छोटा था, आवाज़ भी उनकी ना निस्वानी थी और हरकतें भी ऐसी करते थे कि उन्होंने जो ही बात करनी दूसरे के ना खाम खाल से निकल जानी। वो ऐसी बातें किया करते थे।
ایک دفعہ نا وہ دفتر آئے تو کہتے مرزا صاحب سارے کام چھوڑ دیں، پہلے آج میری بات سنیں. وہ چیخلی آواز میں نا تو سارے ان کی طرف متوجہ ہو گئے. کہتے فلاں جو پلوان نہیں ہے، وہاں پر ایک پلوان تھا، اس کو ہم نے مذاکرہ گیارہ پلوان کہا کرتے تھے. وہ ایسے ہی نا کشتی کرتا رہتا ہر کسی کے ساتھ. اس نے کھانا پینا ٹھیک، وہ جم وغیرہ جاتا تھا، بڑا فٹ تھا. ذرا ایک بات کرنی، کسی اٹھا کے ٹیبل پہ پھینک دینا، کسی اٹھا کے دیوار کے ساتھ مار دینا، وہ ایسے لگا رہتا تھا. وہ مٹھو بھائی ہم اس کو کہتے تھے پیار سے. مٹھو بھائی کہنے لگے یار میں اس کو چیلنج کر آیا ہوں. اچھا میرے پاس ایک، میں پہلے ہماری ہنسی نکل گئی، پھر میں خاموش رہا، میں نہیں بولا. میرے ساتھ ایک کولیگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہنے لگے کیا چیلنج کیا ہے؟ کہتا میں 5 بجے کا ٹائم دے رہا ہوں کھاڑے کا، آپ میرے ساتھ کشتی کر. پھر سارے ہنس پڑے. کہتے یار آپ سے مشورہ مانگا ہے، آپ لطیفہ سمجھ کے ہنس رہے ہو. کہتے یار میرے مٹھو بھائی میرے پاس ہے مشورہ آپ کے لیے، مفت ہے، جاؤ یاشی کرو. کہتا کیا ہے؟ کہتا اس کو ٹائم دے دے کے مار. 5 بجے بلا، انہوں نے کل 6 بجے، اس نے کہا نہیں پرسوں 7 بجے. یہ مٹھو بھائی والی حرکتیں ہیں. یہ مٹھو بھائی آپ نے یوں خان کہا تھا نا، یوں خان یہی کریں، 2 دن کی مہلت لیں، یا وہ نہیں مانے گے پھر 5 دن کی لے لیں. 5 دن نہ پھر ہفتہ لے لیں. اسی طریقے سے کام چلے گا. چلیں نہیں، اب حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو گئی ہوئی ہے. جو لوگ حلال کھا رہے ہیں، یعنی میں نے ایک بیوروکریٹ کا نام اسمبلی کے فلور پہ لیا تھا کہ اس نے اپنی 2 بچیوں کی شادی میں 4 ارب روپیہ کمایا صرف سلامیوں میں. تو مرزا صاحب وہ بیوروکریٹ آپ کے علم میں ہے، ان کا نام بتائیے نا عوام وہ کو. بھی اس وقت بھی خواجہ آصف صاحب نے ذکر کیا تھا، تو میں نے دوستوں کو بتایا تھا کہ وہ بیوروکریٹ کون ہے. اس وقت لاہور میں تقریب تھی. یہ جو ابھی خطاب سنوایا نا خواجہ آصف صاحب کو اپنے میرے دوستوں کو، یہ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کی تقریب تھی، اس میں انہوں نے خطاب دیا ہے. اور وہ جو بیوروکریٹ ہیں ان کا نام ہے ٹی کے. ان کے نام وہ مشہور ہیں ٹی کے نام سے، کیونکہ انہوں نے ٹیکے لگائے تھے. یہ دور تھا سائیں عثمان بزدار کا. فرد بی بی عرف گوگی وہاں پہ ہوتی تھی، اور ان کا نام طوطی بولتا تھا. میں نے اس وقت بھی ایک رپورٹ دی تھی کہ عثمان بزدار کے پہلے سال میں انہوں نے 1.25 بلین کی کلیکشن کی تھی. ان میں یہ سارے لوگ شریک تھے. اگلے دوسرا اور تیسرا جو سال ہے اس میں تقریباً 15.25 بلین یہ کرپشن ہوئی تھی صرف پنجاب میں. اور تمام لوگ چیخ اٹھے تھے کہ یار یہ پنجاب میں ہو کیا رہا ہے. تمام اینکر، آپ کی اسٹیبلشمنٹ، عام صحافی، یہ روزانہ اسٹوریاں لگتی تھی اخبارات میں. لیکن ایک شخصیت تھی پاکستان میں جن کے کان پہ جوں نہیں رینگ رہی تھی، وہ تھے بانی پی ٹی آئی عمران خان.